मैं अल्ताफ हुसैन हाली। मेरे अजीज दोस्तों, अगर आपने हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी तो ज़रूर देखें। उसमें मैंने दिल से कही हुई बहुत सी खूबसूरत शायरी पेश की है। आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने नई गज़लें और अशार लेकर हाजिर हुआ हूं। उम्मीद है आप इन्हें प्यार और तवज्जो के साथ सुनेंगे। जैसे मुझे ये अशार कहते हुए सुकून और खुशी मिलती है, वैसे ही आपको सुनकर लुत्फ आएगा। सुनिए, अर्ज किया है जुस्तजू के खूब से है खूब तर कहाँ, है जुस्तजू के खूब से है खूब तर कहाँ, अब ठहरती है देखिए जाकर नज़र कहाँ। है दौरे जाम अव्वले शब में खुदी से दूर, है दौरे जाम अव्वले शब में खुदी से दूर, होती है आज देखिए हमको सहर कहाँ। या रब इस इख्तलात का अंजाम हो बखैर, या रब इस इख्तलात का अंजाम हो बखैर, था उसको हमसे रब्त मगर इस कदर कहाँ। एक उम्र चाहिए कि गवारा हो नीश इश्क, एक उम्र चाहिए कि गवारा हो नीश इश्क, रखी है आज लज्जते ज़ख्मे जिगर कहाँ। बस हो चुका बयान कसल वरंज राह का, बस हो चुका बयान कसल वरंज राह का, ख़त का मेरे जवाब है ए नाम अबर कहाँ। कौनो मकां से है दिले वहशी किनारा गिर, कौनो मकां से है दिले वहशी किनारा गिर, इस खानमा खराब ने ढूंढा है घर कहाँ। हम जिस पे मर रहे हैं वो है बात ही कुछ और, हम जिस पे मर रहे हैं वो है बात ही कुछ और, आलम में तुझसे लाख सही तू मगर कहाँ। होती नहीं कबूल दुआ तर के इश्क की, होती नहीं कबूल दुआ तर के इश्क की, दिल चाहता न हो तो ज़बान में असर कहाँ। हाली निशात नगमाओं में ढूंढते हो अब, हाली निशात नगमाओं में ढूंढते हो अब, आए हो वक्त सुबह रहे रात भर कहाँ। अगर आपको मेरी शायरी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को बताएं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया मुझे सुनने के लिए। मैं अल्ताफ हुसैन हाली। मेरे अजीज दोस्तों, अगर आपने हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी तो ज़रूर देखें। उसमें मैंने दिल से कही हुई बहुत सी खूबसूरत शायरी पेश की है। आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने नई गज़लें और अशार लेकर हाजिर हुआ हूं। उम्मीद है आप इन्हें प्यार और तवज्जो के साथ सुनेंगे। जैसे मुझे ये अशार कहते हुए सुकून और खुशी मिलती है, वैसे ही आपको सुनकर लुत्फ आएगा। सुनिए, अर्ज किया है, हक वफा के जो हम जताने लगे, हक वफा के जो हम जताने लगे, आप कुछ कह के मुस्कुराने लगे। अगर आपको गज़ल अच्छी लगे तो वाह वाह ज़रूर कहना। था यहाँ दिल में ताने वस्ले अदू, था यहाँ दिल में ताने वस्ले अदू, उज़्र उनकी ज़बां पे आने लगे। हमको जीना पड़ेगा फुरकत में, हमको जीना पड़ेगा फुरकत में, वो अगर हिम्मत आज़माने लगे। डर है मेरी ज़बां न खुल जाए, डर है मेरी ज़बां न खुल जाए, अब वो बातें बहुत बनाने लगे। जान बचती नज़र नहीं आती, जान बचती नज़र नहीं आती, गैर उल्फत बहुत जताने लगे। तुमको करना पड़ेगा उज़्र जफ़ा, तुमको करना पड़ेगा उज़्र जफ़ा, हम अगर दर्दे दिल सुनाने लगे। सख्त मुश्किल है शेवए तस्लीम, सख्त मुश्किल है शेवए तस्लीम, हम भी आखिर को जी चुराने लगे। जी में है लूँ रज़ाए पीरे मुग़ां, जी में है लूँ रज़ाए पीरे मुग़ां, काफ़िले फिर हरम को जाने लगे। सिर्रे बातिन को फ़ाश कर यारब, सिर्रे बातिन को फ़ाश कर यारब, अहले ज़ाहिर बहुत सताने लगे। वक्त रुखसत था सख्त हाली पर, वक्त रुखसत था सख्त हाली पर, हम भी बैठे थे जब वो जाने लगे। अगर आपको मेरी शायरी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को बताएं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया मुझे सुनने के लिए। मैं अल्ताफ हुसैन हाली। मेरे अजीज दोस्तों, अगर आपने हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी तो ज़रूर देखें। उसमें मैंने दिल से कही हुई बहुत सी खूबसूरत शायरी पेश की है। आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने नई गज़लें और अशार लेकर हाजिर हुआ हूं। उम्मीद है आप इन्हें प्यार और तवज्जो के साथ सुनेंगे। जैसे मुझे ये अशार कहते हुए सुकून और खुशी मिलती है, वैसे ही आपको सुनकर लुत्फ आएगा। सुनिए, अर्ज किया है, दिल से ख्याले दोस्त भुलाया न जाएगा, दिल से ख्याले दोस्त भुलाया न जाएगा, सीने में दाग है कि मिटाया न जाएगा। अगर आपको गज़ल अच्छी लगे तो वाह वाह ज़रूर कहना। तुमको हज़ार शर्म सही मुझको लाख ज़ब्त,
तुमको हजार शर्म सही, मुझको लाख जब्त, उल्फत वो राज है कि छुपाया न जाएगा। ए दिल रिजाए गैर है शर्ते रिजाए दोस्त, ए दिल रिजाए गैर है शर्ते रिजाए दोस्त, जिन्हार बारे इश्क उठाया न जाएगा। देखी हैं ऐसी उनकी बहुत मेहरबानियाँ, देखी हैं ऐसी उनकी बहुत मेहरबानियाँ, अब हमसे मुंह में मौत के जाया न जाएगा। मैं तंदो ज़र्फ़ हौसलाए अहले बज़्म तंग, मैं तंदो ज़र्फ़ हौसलाए अहले बज़्म तंग, साक़ी से जाम भर के पिलाया न जाएगा। राज़ी हैं हम के दोस्त से हो दुश्मनी मगर, राज़ी हैं हम के दोस्त से हो दुश्मनी मगर, दुश्मन को हमसे दोस्त बनाया न जाएगा। क्यों छेड़ते हो ज़िक्र न मिलने का रात के, क्यों छेड़ते हो ज़िक्र न मिलने का रात के, पूछेंगे हम सबब तो बताया न जाएगा। बिगड़े न बात बात पे क्यों जानते हैं वो, बिगड़े न बात बात पे क्यों जानते हैं वो, हम वो नहीं कि हमको मनाया न जाएगा। मिलना है आपसे तो नहीं हस्र गैर पर, मिलना है आपसे तो नहीं हस्र गैर पर, किस किस से इख्तिलात बढ़ाया न जाएगा। मकसूद अपना कुछ न खुला लेकिन इस कदर, मकसूद अपना कुछ न खुला लेकिन इस कदर, यानी वो ढूंढते हैं जो पाया न जाएगा। झगड़ों में अहले दीन के न हाली पड़े बसाप, झगड़ों में अहले दीन के न हाली पड़े बसाप, किस्सा हुजूर से ये चुकाया न जाएगा। अगर आपको मेरी शायरी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को बताएं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया मुझे सुनने के लिए। मैं अल्ताफ हुसैन हाली। मेरे अजीज दोस्तों, अगर आपने हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी तो ज़रूर देखें। उसमें मैंने दिल से कही हुई बहुत सी खूबसूरत शायरी पेश की है। आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने नई गज़लें और अशार लेकर हाजिर हुआ हूं। उम्मीद है आप इन्हें प्यार और तवज्जो के साथ सुनेंगे। जैसे मुझे ये अशार कहते हुए सुकून और खुशी मिलती है, वैसे ही आपको सुनकर लुत्फ आएगा। सुनिए, अर्ज़ किया है, कोई महरम नहीं मिलता जहां में, कोई महरम नहीं मिलता जहां में, मुझे कहना है कुछ अपनी ज़बां में। अगर आपको गज़ल अच्छी लगे तो वाह वाह ज़रूर कहना। कफ़स में जी नहीं लगता किसी तरह, कफ़स में जी नहीं लगता किसी तरह, लगा दो आग कोई आशिया में। कोई दिन बुलहवस भी शाद हो लें, कोई दिन बुलहवस भी शाद हो लें, धरा क्या है इशाराते नहा में। कहीं अंजाम आ पहुंचा वफा का, कहीं अंजाम आ पहुंचा वफा का, घुला जाता हूं अब के इम्तिहान में। नया है लीजिए जब नाम उसका, नया है लीजिए जब नाम उसका, बहुत वुसअत है मेरी दास्तां में। दिले पुर दर्द से कुछ काम लूंगा, दिले पुर दर्द से कुछ काम लूंगा, अगर फुर्सत मिली मुझको जहां में। बहुत जी खुश हुआ हाली से मिलकर, बहुत जी खुश हुआ हाली से मिलकर, अभी कुछ लोग बाकी हैं जहां में। अगर आपको मेरी शायरी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को बताएं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया मुझे सुनने के लिए। मैं अल्ताफ हुसैन हाली। मेरे अजीज दोस्तों, अगर आपने हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी तो ज़रूर देखें। उसमें मैंने दिल से कही हुई बहुत सी खूबसूरत शायरी पेश की है। आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने नई गज़लें और अशार लेकर हाजिर हुआ हूं। उम्मीद है आप इन्हें प्यार और तवज्जो के साथ सुनेंगे। जैसे मुझे ये अशार कहते हुए सुकून और खुशी मिलती है, वैसे ही आपको सुनकर लुत्फ आएगा। सुनिए, अर्ज़ किया है, जीते जी मौत के तुम मुंह में न जाना हरगिज़, जीते जी मौत के तुम मुंह में न जाना हरगिज़, दोस्तों दिल न लगाना हरगिज़। अगर आपको गज़ल अच्छी लगे तो वाह वाह ज़रूर कहना। इश्क भी ताक में बैठा है नज़रबाजों की, इश्क भी ताक में बैठा है नज़रबाजों की, देखना शेर से आंखें न लड़ाना हरगिज़। हाथ मलने न हो पीरी में अगर हसरत से, हाथ मलने न हो पीरी में अगर हसरत से, तो जवानी में न ये रोग बसाना हरगिज़। जितने रस्ते थे तरे हो गए वीरां ए इश्क, जितने रस्ते थे तरे हो गए वीरां ए इश्क, आके वीरानों में अब घर न बसाना हरगिज़। कूच सब कर गए दिल्ली से तरे कद्र शिनास, कूच सब कर गए दिल्ली से तरे कद्र शिनास, कद्र यां रह के अब अपनी न गवाना हरगिज़।
तज़किरा दहलिए मरहूम का ए दोस्त न छेड़। तज़किरा दहलिए मरहूम का ए दोस्त न छेड़, न सुना जाएगा हमसे ये फसाना हरगिज़। ढूंढता है दिले शोरीदा बहाने मुतरिब। ढूंढता है दिले शोरीदा बहाने मुतरिब, दर्दंगीज़ गज़ल कोई न गाना हरगिज़। सोहबतें अगली मुसव्विर हमें याद आएंगी। सोहबतें अगली मुसव्विर हमें याद आएंगी, कोई दिलचस्प मुरक्का न दिखाना हरगिज़। लेके दाग आएगा सीने पे बहुत ऐसे याह। लेके दाग आएगा सीने पे बहुत ऐसे याह, देख इस शहर के खंडरों में न जाना हरगिज़। चप्पे चप्पे पे हैं यहाँ गोहरे यकता तहे खाक। चप्पे चप्पे पे हैं यहाँ गोहरे यकता तहे खाक, दफन होगा कहीं इतना न खजाना हरगिज़। मिट गए तेरे मिटाने के निशां भी अब तो। मिट गए तेरे मिटाने के निशां भी अब तो, ए फलक इससे ज्यादा न मिटाना हरगिज़। हमको गर तूने रुलाया तो रुलाया ए चरख। हमको गर तूने रुलाया तो रुलाया ए चरख, हम पे गैरों को तो जालिम न हंसाना हरगिज़। वो तो भूले थे हमें, हम भी उन्हें भूल गए। वो तो भूले थे हम। मोमिनो अलवियो सहबाइयो ममनून के बाद। मोमिनो अलवियो सहबाइयो ममनून के बाद, शेर का नाम न लेगा कोई दाना हरगिज़। कर दिया मर के यगानों ने यगाना हमको। कर दिया मर के यगानों ने यगाना हमको, वरना यहाँ कोई न था हम में यगाना हरगिज़। रात आखिर हुई और बज़्म हुई ज़ेरो ज़बर। रात आखिर हुई और बज़्म हुई ज़ेरो ज़बर, अब न देखोगे कभी लुत्फ़े शबाना हरगिज़। दाग़ व मजरूह को सुन लो कि फिर इस गुलशन में। दाग़ व मजरूह को सुन लो कि फिर इस गुलशन में, न सुनेगा कोई बुलबुल का तराना हरगिज़। बज़्म मातम तो नहीं, बज़्म सुखन है हाली। बज़्म मातम तो नहीं, बज़्म सुखन है हाली, या मुनासिब नहीं रो रो के रुलाना हरगिज़। अगर आपको मेरी शायरी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को बताएं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया मुझे सुनने के लिए। मैं अल्ताफ़ हुसैन हाली। मेरे अजीज़ दोस्तों, अगर आपने हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी तो ज़रूर देखें। उसमें मैंने दिल से कही हुई बहुत सी खूबसूरत शायरी पेश की है। आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने नई गज़लें और अशार लेकर हाजिर हुआ हूं। उम्मीद है आप इन्हें प्यार और तवज्जो के साथ सुनेंगे। जैसे मुझे ये अशार कहते हुए सुकून और खुशी मिलती है, वैसे ही आपको सुनकर लुत्फ़ आएगा। सुनिए, अर्ज़ किया है। गो जवानी में थी कजराई बहुत। गो जवानी में थी कजराई बहुत, पर जवानी हमको याद आई बहुत। ज़ेरे बुर्क़ा तूने क्या दिखला दिया। ज़ेरे बुर्क़ा तूने क्या दिखला दिया, जम है हरसू तमाशाई बहुत। हिट पे उसकी और पिस जाते हैं दिल। हिट पे उसकी और पिस जाते हैं दिल, रास है कुछ उसको खुदराई बहुत। सर्व या गुल आँख में जचते नहीं। सर्व या गुल आँख में जचते नहीं, दिल पे है नक्श उसकी रहनाई बहुत। चूर था ज़ख्मों में और कहता था दिल। चूर था ज़ख्मों में और कहता था दिल, राहत इस तकलीफ़ में पाई बहुत। आ रही है चाहे यूसुफ से सदा। आ रही है चाहे यूसुफ से सदा, दोस्त यहाँ थोड़े हैं और भाई बहुत। वस्ल के हो के सामान रह गए। वस्ल के हो के सामान रह गए, मीन अबरसा और घटा छाई बहुत। जा निसारी पर वो बोल उठे मरी। जा निसारी पर वो बोल उठे मरी, हैं फिदाई कम तमाशाई बहुत। हमने हर अदना को आला कर दिया। हमने हर अदना को आला कर दिया, खाकसारी अपनी काम आई बहुत। कर दिया चुप वाक़याते दहर ने। कर दिया चुप वाक़याते दहर ने, थी कभी हम में भी गोयाई बहुत। घट गईं खुद तलखियाँ अय्याम की। घट गईं खुद तलखियाँ अय्याम की, या गई कुछ बढ़ शकीबाई बहुत। हम न कहते थे कि हाली चुप रहो। हम न कहते थे कि हाली चुप रहो, रास्त गोई में है रुसवाई बहुत। अगर आपको मेरी शायरी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को बताएं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया मुझे सुनने के लिए। मैं अल्ताफ़ हुसैन हाली। मेरे अजीज़ दोस्तों, अगर आपने हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी तो ज़रूर देखें। उसमें मैंने दिल से कही हुई बहुत सी खूबसूरत शायरी पेश की है।
आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने नई गज़लें और अशार लेकर हाजिर हुआ हूं। उम्मीद है आप इन्हें प्यार और तवज्जो के साथ सुनेंगे। जैसे मुझे ये अशार कहते हुए सुकून और खुशी मिलती है, वैसे ही आपको सुनकर लुत्फ आएगा। सुनिए, अर्ज किया है। आगे बढ़े न किस्से इश्क के बुतां से हम, आगे बढ़े न किस्से इश्क के बुतां से हम, सब कुछ कहा मगर न खुले राज़दां से हम। अब भागते हैं सायाए इश्क के बुतां से हम, अब भागते हैं सायाए इश्क के बुतां से हम। कुछ दिल से हैं डरे हुए, कुछ आसमां से हम। हंसते हैं उसकी गिरियाए बे इख्तियार पर, हंसते हैं उसकी गिरियाए बे इख्तियार पर। भूले हैं बात कह के कोई राज़दां से हम। अब शौक से बिगड़ के ही बातें किया करो, अब शौक से बिगड़ के ही बातें किया करो। कुछ पा गए हैं आपके तर्ज़े बयां से हम। जन्नत में तो नहीं अगर ये ज़ख्मे तैगे इश्क, जन्नत में तो नहीं अगर ये ज़ख्मे तैगे इश्क। बदलेंगे तुझको ज़िंदगी जावदां से हम। अगर आपको मेरी शायरी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को बताएं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया मुझे सुनने के लिए। मैं अल्ताफ़ हुसैन हाली। मेरे अजीज़ दोस्तों, अगर आपने हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी तो ज़रूर देखें। उसमें मैंने दिल से कही हुई बहुत सी खूबसूरत शायरी पेश की है। आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने नई गज़लें और अशार लेकर हाजिर हुआ हूं। उम्मीद है आप इन्हें प्यार और तवज्जो के साथ सुनेंगे। जैसे मुझे ये अशार कहते हुए सुकून और खुशी मिलती है, वैसे ही आपको सुनकर लुत्फ आएगा। सुनिए, अर्ज किया है। उसके जाते ही ये क्या हो गई घर की सूरत, उसके जाते ही ये क्या हो गई घर की सूरत। ना वो दीवार की सूरत है न दर की सूरत। किससे पैमाने वफा बांध रही है बुलबुल, किससे पैमाने वफा बांध रही है बुलबुल। कल न पहचान सकेगी गुले तर की सूरत। अपनी जेबों से रहें सारे नमाजी होशियार, अपनी जेबों से रहें सारे नमाजी होशियार। एक बुजुर्ग आते हैं मस्जिद में खिज़र की सूरत। है गमे रोज़ जुदाई न निशाते शबे वस्ल, है गमे रोज़ जुदाई न निशाते शबे वस्ल। हो गई और ही कुछ शामो सहर की सूरत। देखिए शेख मुसव्विर से खिंचे या न खिंचे, देखिए शेख मुसव्विर से खिंचे या न खिंचे। सूरते और आपसे बेऐब बशर की सूरत। वाइज़ो आतशे दोज़ख से जहाँ को तुमने, वाइज़ो आतशे दोज़ख से जहाँ को तुमने। ये डराया है कि खुद बन गए डर की सूरत। मैं बचा तीरे हवादिस से निशाना बनकर, मैं बचा तीरे हवादिस से निशाना बनकर। आड़े आई मेरी तस्लीम सिपर की सूरत। क्या खबर ज़ाहिदे क़ाने को कि क्या चीज़ है हिर्स, क्या खबर ज़ाहिदे क़ाने को कि क्या चीज़ है हिर्स। उसने देखी ही नहीं की सए ज़र की सूरत। शौक़ में उसके मज़ा दर्द में उसके लज्जत, शौक़ में उसके मज़ा दर्द में उसके लज्जत। ना से हो उससे नहीं कोई मफ़र की सूरत। हमलाए अपने पे भी एक बाद हज़ीमत है ज़रूर, हमलाए अपने पे भी एक बाद हज़ीमत है ज़रूर। रह गई है यही एक फ़त्ह ज़फ़र की सूरत। रहनुमाओं के हुए जाते हैं औसान ख़ता, रहनुमाओं के हुए जाते हैं औसान ख़ता। राह में कुछ नज़र आती है ख़तर की सूरत। यूं तो आया है ये तबाही में ये बेड़ा 100 बार, यूं तो आया है ये तबाही में ये बेड़ा 100 बार। पर डराती है बहुत आज भंवर की सूरत। उनको हाली भी बुलाते हैं घर अपने मेहमां, उनको हाली भी बुलाते हैं घर अपने मेहमां। देखना आपकी और आपके घर की सूरत। अगर आपको मेरी शायरी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को बताएं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया मुझे सुनने के लिए। मैं अल्ताफ़ हुसैन हाली। मेरे अजीज़ दोस्तों, अगर आपने हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी तो ज़रूर देखें। उसमें मैंने दिल से कही हुई बहुत सी खूबसूरत शायरी पेश की है। आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने नई गज़लें और अशार लेकर हाजिर हुआ हूं। उम्मीद है आप इन्हें प्यार और तवज्जो के साथ सुनेंगे। जैसे मुझे ये अशार कहते हुए सुकून और खुशी मिलती है, वैसे ही आपको सुनकर लुत्फ आएगा। सुनिए, अर्ज किया है। गमे फ़ुरक़त ही में मरना हो तो दुश्वार नहीं, गमे फ़ुरक़त ही में मरना हो तो दुश्वार नहीं। शादी वस्ल भी आशिक को सज़ावार नहीं।
خوب روئی کے لیے زشتی خوب ہی ہے ضرور، خوب روئی کے لیے زشتی خوب ہی ہے ضرور، سچ تو یہ ہے کہ کوئی تجھ سا طرحدار نہیں۔ قول دینے میں تعمل نہ قسم سے انکار، قول دینے میں تعمل نہ قسم سے انکار، ہم کو سچا نظر آتا کوئی اقرار نہیں۔ کل خرابات میں ایک گوشے سے آتی تھی صدا، کل خرابات میں ایک گوشے سے آتی تھی صدا، دل میں سب کچھ ہے مگر رخصت گفتار نہیں۔ حق ہوا کس سے ادا اس کی وفاداری کا، حق ہوا کس سے ادا اس کی وفاداری کا، جس کے نزدیک جفا باعث آزار نہیں۔ دیکھتے ہیں کہ پہنچتی ہے وہاں کون سی راہ، دیکھتے ہیں کہ پہنچتی ہے وہاں کون سی راہ، کعبہ و دیر سے کچھ ہم کو سروکار نہیں۔ ہوں گے قائل وہ ابھی مطلع ثانی سن کر، ہوں گے قائل وہ ابھی مطلع ثانی سن کر، جو تجلی میں یہ کہتے ہیں کہ تکرار نہیں۔ اگر آپ کو میری شاعری اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، کامنٹ کریں اور زیادہ سے زیادہ دوستوں کو بتائیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ مجھے سننے کے لیے۔ میں الطاف حسین حالی۔ میرے عزیز دوستوں، اگر آپ نے ہماری پچھلی ویڈیو نہیں دیکھی تو ضرور دیکھیں، اس میں نے دل سے کہی ہوئی بہت سی خوبصورت شاعری پیش کی ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کے سامنے نئی غزلیں اور اشعار لے کر حاضر ہوا ہوں۔ امید ہے آپ انہیں پیار اور توجہ کے ساتھ سنیں گے۔ جیسے مجھے یہ اشعار کہتے ہوئے سکون اور خوشی ملتی ہے، ویسے ہی آپ کو سن کر لطف آئے گا۔ سنیے، عرض کیا ہے۔ بری اور بھلی سب گزر جائے گی، بری اور بھلی سب گزر جائے گی، یہ کشتی یوں ہی پار اتر جائے گی۔ ملے گا نہ گلچی کو گل کا پتہ، ملے گا نہ گلچی کو گل کا پتہ، ہر ایک پنکھڑی یوں بکھر جائے گی۔ رہیں گے نہ ملاح یہ دن صدا، رہیں گے نہ ملاح یہ دن صدا، کوئی دن میں گنگا اتر جائے گی۔ ادھر ایک ہم اور زمانہ ادھر، ادھر ایک ہم اور زمانہ ادھر، یہ بازی تو 100 بسوے ہار جائے گی۔ بناوٹ کی شیخی نہیں رہتی شیخ، بناوٹ کی شیخی نہیں رہتی شیخ، یہ عزت تو جائے کی پر جائے گی۔ نہ پوری ہوئی ہیں امیدیں نہ ہوں، نہ پوری ہوئی ہیں امیدیں نہ ہوں، یوں ہی عمر ساری گزر جائے گی۔ سنیں گے نہ حالی کی کب تک صدا، سنیں گے نہ حالی کی کب تک صدا، یہی ایک دن کام کر جائے گی۔ اگر آپ کو میری شاعری اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، کامنٹ کریں اور زیادہ سے زیادہ دوستوں کو بتائیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ مجھے سننے کے لیے۔ میں الطاف حسین حالی۔ میرے عزیز دوستوں، اگر آپ نے ہماری پچھلی ویڈیو نہیں دیکھی تو ضرور دیکھیں، اس میں نے دل سے کہی ہوئی بہت سی خوبصورت شاعری پیش کی ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کے سامنے نئی غزلیں اور اشعار لے کر حاضر ہوا ہوں۔ امید ہے آپ انہیں پیار اور توجہ کے ساتھ سنیں گے۔ جیسے مجھے یہ اشعار کہتے ہوئے سکون اور خوشی ملتی ہے، ویسے ہی آپ کو سن کر لطف آئے گا۔ سنیے، عرض کیا ہے۔ رنج اور رنج بھی تنہائی کا، رنج اور رنج بھی تنہائی کا، وقت پہنچا مری رسوائی کا۔ عمر شاید نہ کریں آج وفا، عمر شاید نہ کریں آج وفا، کاٹنا ہے شب تنہائی کا۔ تم نے کیوں وصل میں پہلو بدلا، تم نے کیوں وصل میں پہلو بدلا، کس کو دعویٰ ہے شکیبائی کا۔ ایک دن راہ پہ جا پہنچے ہم، ایک دن راہ پہ جا پہنچے ہم، شوق تھا بادیا پیمائی کا۔ اس سے نادان ہی بن کر ملیے، اس سے نادان ہی بن کر ملیے، کچھ اجارہ نہیں دانائی کا۔ سات پردوں میں نہیں ٹھہرتی آنکھ، سات پردوں میں نہیں ٹھہرتی آنکھ، حوصلہ کیا ہے تماشائی کا۔ درمیاں پائے نظر ہے جب تک، درمیاں پائے نظر ہے جب تک، ہم کو دعویٰ نہیں بینائی کا۔ کچھ تو ہے قدر تماشائی کی، کچھ تو ہے قدر تماشائی کی، ہے جو یہ شوق خود آرائی کا۔ اس کو چھوڑا تو ہے لیکن اے دل، اس کو چھوڑا تو ہے لیکن اے دل، مجھ کو ڈر ہے تیری خود رائی کا۔ بزم دشمن میں نہ جی سے اترا، بزم دشمن میں نہ جی سے اترا، پوچھنا کیا تری زیبائی کا۔ یہی انجام تھا اے فصل خزاں، یہی انجام تھا اے فصل خزاں، غل و بلبل کی شناسائی کا۔ مدد اے جذبہ توفیق کے یاں،
مدد اے جذبہ توفیق کے یاں ہو چکا کام توانائی کا۔ محتسب عذر بہت ہیں لیکن اذن ہم کو نہیں گویائی کا۔ ہوں گے حالی سے بہت آوارہ گھر ابھی دور ہے رسوائی کا۔ اگر آپ کو میری شاعری اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، کامنٹ کریں اور زیادہ سے زیادہ دوستوں کو بتائیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ مجھے سننے کے لیے۔ میں الطاف حسین حالی۔ میرے عزیز دوستوں، اگر آپ نے ہماری پچھلی ویڈیو نہیں دیکھی تو ضرور دیکھیں۔ اس میں نے دل سے کہی ہوئی بہت سی خوبصورت شاعری پیش کی ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کے سامنے نئی غزلیں اور اشعار لے کر حاضر ہوا ہوں۔ امید ہے آپ انہیں پیار اور توجہ کے ساتھ سنیں گے۔ جیسے مجھے یہ اشعار کہتے ہوئے سکون اور خوشی ملتی ہے، ویسے ہی آپ کو سن کر لطف آئے گا۔ سنیے، عرض کیا ہے۔ دل کو درد آشنا کیا تو نے، دل کو درد آشنا کیا تو نے، درد دل کو دوا کیا تو نے۔ تباہ انساں کو دی سرشتے وفا، تباہ انساں کو دی سرشتے وفا، خاک کو کیمیا کیا تو نے۔ وصل جانا محال ٹھہرایا، وصل جانا محال ٹھہرایا، قتل عاشق روا کیا تو نے۔ تھا نہ جز غم بساط عاشق میں، تھا نہ جز غم بساط عاشق میں، غم کو راحت فضا کیا تو نے۔ جان تھی ایک وبال فرقت میں، جان تھی ایک وبال فرقت میں، شوق کو جان گزا کیا تو نے۔ تھی محبت میں ننگے منت غیر، تھی محبت میں ننگے منت غیر، جذب دل کو رسا کیا تو نے۔ راہ زاہد کو جب کہیں نہ ملی، راہ زاہد کو جب کہیں نہ ملی، درے میں خانہ وا کیا تو نے۔ تھی جہاں کارواں کو دینی راہ، تھی جہاں کارواں کو دینی راہ، عشق کو رہنما کیا تو نے۔ قطع ہونے ہی جب لگا پیوند، قطع ہونے ہی جب لگا پیوند، غیر ناؤ بھر کر جہاں ڈبونی تھی، ناؤ بھر کر جہاں ڈبونی تھی، عقل کو ناخدا کیا تو نے۔ بڑھ گئی جب پدر کو مہر پسر، بڑھ گئی جب پدر کو مہر پسر، اس کو اس سے جدا کیا تو نے۔ جب ہوا ملک و مال رہزن ہوش، جب ہوا ملک و مال رہزن ہوش، بادشاہ کو گدا کیا تو نے۔ جب ملی کام جاں کو لذت درد، جب ملی کام جاں کو لذت درد، درد کو بے دوا کیا تو نے۔ جب دیا راہ رو کو ذوق طلب، جب دیا راہ رو کو ذوق طلب، سعی کو نارسا کیا تو نے۔ پردائے چشم تھے حجاب بہت، پردائے چشم تھے حجاب بہت، حسن کو خود نما کیا تو نے۔ عشق کو تاب انتظار نہ تھی، عشق کو تاب انتظار نہ تھی، غرفہ ایک دل میں وا کیا تو نے۔ حرم آباد اور دیر خراب، حرم آباد اور دیر خراب، جو کیا سب بچا کیا تو نے۔ سخت افسردہ طبی تھی احباب، سخت افسردہ طبی تھی احباب، ہم کو جادو نوا کیا تو نے۔ پھر جو دیکھا تو کچھ نہ تھا یارب، پھر جو دیکھا تو کچھ نہ تھا یارب، کون پوچھے کہ کیا کیا تو نے۔ حالی اٹھا ہلا کے محفل کو، حالی اٹھا ہلا کے محفل کو، آخر اپنا کہا کیا تو نے۔ اگر آپ کو میری شاعری اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، کامنٹ کریں اور زیادہ سے زیادہ دوستوں کو بتائیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ مجھے سننے کے لیے۔ میں الطاف حسین حالی۔ میرے عزیز دوستوں، اگر آپ نے ہماری پچھلی ویڈیو نہیں دیکھی تو ضرور دیکھیں۔ اس میں نے دل سے کہی ہوئی بہت سی خوبصورت شاعری پیش کی ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کے سامنے نئی غزلیں اور اشعار لے کر حاضر ہوا ہوں۔ امید ہے آپ انہیں پیار اور توجہ کے ساتھ سنیں گے۔ جیسے مجھے یہ اشعار کہتے ہوئے سکون اور خوشی ملتی ہے، ویسے ہی آپ کو سن کر لطف آئے گا۔ سنیے، عرض کیا ہے۔ کر کے بیمار دی دوا تو نے، کر کے بیمار دی دوا تو نے، جان سے پہلے دل لیا تو نے۔ رہ روے تشنہ لب نہ گھبرانا، رہ روے تشنہ لب نہ گھبرانا، اب لیا چشمہ بقا تو نے۔ شیخ جب دل ہی دیر میں نہ لگا، شیخ جب دل ہی دیر میں نہ لگا، آ کے مسجد سے کیا لیا تو نے۔ دور ہو اے دل معال اندیش،
دور ہو اے دل معال اندیش کھو دیا عمر کا مزہ تو نے ایک بیگانہ وار کر کے نگاہ ایک بیگانہ وار کر کے نگاہ کیا کیا چشمے آشنا تو نے دل ودی کھو کے آئے تھے سوئے دیر دل ودی کھو کے آئے تھے سوئے دیر یاں بھی سب کچھ دیا خدا تو نے خوش ہے امید خلد پر حالی خوش ہے امید خلد پر حالی کوئی پوچھے کہ کیا کیا تو نے اگر آپ کو میری شاعری اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، کامنٹ کریں اور زیادہ سے زیادہ دوستوں کو بتائیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ مجھے سننے کے لیے۔ میں الطاف حسین حالی۔ میرے عزیز دوستوں، اگر آپ نے ہماری پچھلی ویڈیو نہیں دیکھی تو ضرور دیکھیں۔ اس میں نے دل سے کہی ہوئی بہت سی خوبصورت شاعری پیش کی ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کے سامنے نئی غزلیں اور اشعار لے کر حاضر ہوا ہوں۔ امید ہے آپ انہیں پیار اور توجہ کے ساتھ سنیں گے۔ جیسے مجھے یہ اشعار کہتے ہوئے سکون اور خوشی ملتی ہے، ویسے ہی آپ کو سن کر لطف آئے گا۔ سنیے، عرض کیا ہے۔ کہہ دو کوئی ساقی سے کہ ہم مرتے ہیں پیاسے، کہہ دو کوئی ساقی سے کہ ہم مرتے ہیں پیاسے، گر میں نہیں دے زہر ہی کا جام بلا سے۔ جو کچھ ہے سو ہے اس کے تغافل کی شکایت، جو کچھ ہے سو ہے اس کے تغافل کی شکایت، قاصد سے ہے تکرار نہ جھگڑا ہے صبا سے۔ دلالہ نے امید دلائی تو ہے لیکن دلالہ نے امید دلائی تو ہے لیکن دیتے نہیں کچھ دل کو تسلی یہ دلا سے۔ ہے وصل تو تقدیر کے ہاتھ اے شہ خوباں، ہے وصل تو تقدیر کے ہاتھ اے شہ خوباں، یہاں ہیں تو فقط تیری محبت کے ہیں پیاسے۔ پیاسے ترے سرگشتہ ہیں جو راہ طلب میں، پیاسے ترے سرگشتہ ہیں جو راہ طلب میں، ہونٹوں کو وہ کرتے نہیں تر آب بقا سے۔ ایک درد ہو بس 8 پہر دل میں کہ جس کو، ایک درد ہو بس 8 پہر دل میں کہ جس کو، تخفیف دوا سے ہو نہ تسکین دعا سے۔ در گزریں دوا سے تو بھروسے پہ دعا کے، در گزریں دوا سے تو بھروسے پہ دعا کے، در گزریں دعا سے بھی دعا ہے یہ خدا سے۔ جب وقت پڑے دیجئے دستک درے دل پر، جب وقت پڑے دیجئے دستک درے دل پر، جھکیے فقرہ سے نہ جھمکیے امرا سے۔ حالی دل انسان میں ہے گم دولت کونین، حالی دل انسان میں ہے گم دولت کونین، شرمندہ ہوں کیوں غیر کے احسان و عطا سے۔ اگر آپ کو میری شاعری اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، کامنٹ کریں اور زیادہ سے زیادہ دوستوں کو بتائیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ مجھے سننے کے لیے۔ میں الطاف حسین حالی۔ میرے عزیز دوستوں، اگر آپ نے ہماری پچھلی ویڈیو نہیں دیکھی تو ضرور دیکھیں۔ اس میں نے دل سے کہی ہوئی بہت سی خوبصورت شاعری پیش کی ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کے سامنے نئی غزلیں اور اشعار لے کر حاضر ہوا ہوں۔ امید ہے آپ انہیں پیار اور توجہ کے ساتھ سنیں گے۔ جیسے مجھے یہ اشعار کہتے ہوئے سکون اور خوشی ملتی ہے، ویسے ہی آپ کو سن کر لطف آئے گا۔ سنیے، عرض کیا ہے۔ جنوں کار فرما ہوا چاہتا ہے، جنوں کار فرما ہوا چاہتا ہے، قدم دشتے پیما ہوا چاہتا ہے۔ خط آنے لگے شکوائے آمیز ان کے، خط آنے لگے شکوائے آمیز ان کے، ملاپ ان سے گویا ہوا چاہتا ہے۔ دمے گریا کس کا تصور ہے دل میں، دمے گریا کس کا تصور ہے دل میں، کہ اشک اشک دریا ہوا چاہتا ہے۔ بہت کام لینے تھے جس دل سے ہم کو، بہت کام لینے تھے جس دل سے ہم کو، وہ صرف تمنا ہوا چاہتا ہے۔ ابھی لینے پائے نہیں دم جہاں میں، ابھی لینے پائے نہیں دم جہاں میں، اجل کا تقاضا ہوا چاہتا ہے۔ مجھے کل کے وعدے پہ کرتے ہیں رخصت، مجھے کل کے وعدے پہ کرتے ہیں رخصت، کوئی وعدہ پورا ہوا چاہتا ہے۔ فضو تر ہے کچھ ان دنوں ذوق عصیاں، فضو تر ہے کچھ ان دنوں ذوق عصیاں، درِ رحمت اب واہ ہوا چاہتا ہے۔ قلق گر یہی ہے تو راز نہانی، قلق گر یہی ہے تو راز نہانی، کوئی دن میں رسوا ہوا چاہتا ہے۔ وفا شرط الفت ہے لیکن کہاں تک، وفا شرط الفت ہے لیکن کہاں تک، دل اپنا بھی تجھ سا ہوا چاہتا ہے۔ بہت حظ اٹھاتا ہے دل تجھ سے مل کر، بہت حظ اٹھاتا ہے دل تجھ سے مل کر، قلق دیکھیے کیا ہوا چاہتا ہے۔ غم رشک کو تلخ سمجھے تھے ہمدم، غم رشک کو تلخ سمجھے تھے ہمدم، سو وہ بھی گوارا ہوا چاہتا ہے۔ بہت چین سے دن گزرتے ہیں حالی،
بہت چین سے دن گزرتے ہیں حالی، کوئی فتنہ برپا ہوا چاہتا ہے۔ اگر آپ کو میری شاعری اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، کامنٹ کریں اور زیادہ سے زیادہ دوستوں کو بتائیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ مجھے سننے کے لیے۔ میں الطاف حسین حالی۔ میرے عزیز دوستوں، اگر آپ نے ہماری پچھلی ویڈیو نہیں دیکھی تو ضرور دیکھیں، اس میں نے دل سے کہی ہوئی بہت سی خوبصورت شاعری پیش کی ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کے سامنے نئی غزلیں اور اشعار لے کر حاضر ہوا ہوں۔ امید ہے آپ انہیں پیار اور توجہ کے ساتھ سنیں گے۔ جیسے مجھے یہ اشعار کہتے ہوئے سکون اور خوشی ملتی ہے، ویسے ہی آپ کو سن کر لطف آئے گا۔ سنیے، عرض کیا ہے۔ کب کو قمری میں ہے جھگڑا کہ چمن کس کا ہے؟ کب کو قمری میں ہے جھگڑا کہ چمن کس کا ہے؟ کل بتا دے گی خزاں یہ کہ وطن کس کا ہے؟ فیصلہ گردش دوران نے کیا ہے 100 بار، فیصلہ گردش دوران نے کیا ہے 100 بار، مرف کس کا ہے بدخشاں و ختن کس کا ہے؟ دم سے یوسف کے جب آباد تھا یعقوب کا گھر، دم سے یوسف کے جب آباد تھا یعقوب کا گھر، چرخ کہتا تھا کہ یہ بیت حزن کس کا ہے؟ مطمئن اس سے مسلمان مسیحی نہ یہود، مطمئن اس سے مسلمان مسیحی نہ یہود، دوست کیا جانیے یہ چرخ کہن کس کا ہے؟ وائز عیب سے تو پاک ہے یا ذات خدا، وائز عیب سے تو پاک ہے یا ذات خدا، ورنہ بے عیب زمانے میں چلن کس کا ہے؟ آج کچھ اور دنوں سے ہے سوا استغراق، آج کچھ اور دنوں سے ہے سوا استغراق، عزم تسخیر پھرے شیخ زمن کس کا ہے؟ آنکھ پڑتی ہے ہر ایک اہل نظر کی تم پر، آنکھ پڑتی ہے ہر ایک اہل نظر کی تم پر، تم میں روپ ہے گل و نسرین و سمن کس کا ہے؟ عشق ادھر عقل ادھر دھن میں چلے ہیں تیری، عشق ادھر عقل ادھر دھن میں چلے ہیں تیری، رستہ اب دیکھیے دونوں میں کٹھن کس کا ہے؟ شان دیکھی نہیں گر تو نے چمن میں اس کی، شان دیکھی نہیں گر تو نے چمن میں اس کی، ولولہ تجھ میں یہ اے مرغے چمن کس کا ہے؟ ہیں فصاحت میں مثل وائز و حالی دونوں، ہیں فصاحت میں مثل وائز و حالی دونوں، دیکھنا یہ ہے کہ بے لاگ سخن کس کا ہے؟ اگر آپ کو میری شاعری اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، کامنٹ کریں اور زیادہ سے زیادہ دوستوں کو بتائیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ مجھے سننے کے لیے۔ میں الطاف حسین حالی۔ میرے عزیز دوستوں، اگر آپ نے ہماری پچھلی ویڈیو نہیں دیکھی تو ضرور دیکھیں، اس میں نے دل سے کہی ہوئی بہت سی خوبصورت شاعری پیش کی ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کے سامنے نئی غزلیں اور اشعار لے کر حاضر ہوا ہوں۔ امید ہے آپ انہیں پیار اور توجہ کے ساتھ سنیں گے۔ جیسے مجھے یہ اشعار کہتے ہوئے سکون اور خوشی ملتی ہے، ویسے ہی آپ کو سن کر لطف آئے گا۔ سنیے، عرض کیا ہے۔ وصل کا اس کے دل زار تمنائی ہے، وصل کا اس کے دل زار تمنائی ہے، نہ ملاقات ہے جس سے نہ شناسائی ہے، قطع امید نے دل کر دیے یکسو صد شکر، قطع امید نے دل کر دیے یکسو صد شکر، شکل مدت میں یہ اللہ نے دکھلائی ہے، قوت دست خدائی ہے شکیبائی میں، قوت دست خدائی ہے شکیبائی میں، وقت جب آ کے پڑا ہے یہی کام آئی ہے، ڈر نہیں غیر کا جو کچھ ہے سو اپنا ڈر ہے، ڈر نہیں غیر کا جو کچھ ہے سو اپنا ڈر ہے، ہم نے جب کھائی ہے اپنے ہی سے زک کھائی ہے، نشہ میں چور نہ ہوں جھانج میں مخمور نہ ہوں، نشہ میں چور نہ ہوں جھانج میں مخمور نہ ہوں، پند یہ پیر خرابات نے فرمائی ہے، نظر آتی نہیں اب دل میں تمنا کوئی، نظر آتی نہیں اب دل میں تمنا کوئی، بعد مدت کے تمنا میری بر آئی ہے، بات سچی کہی اور انگلیاں اٹھیں سب کی، بات سچی کہی اور انگلیاں اٹھیں سب کی، سچ میں حالی کوئی رسوائی سی رسوائی ہے۔ اگر آپ کو میری شاعری اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، کامنٹ کریں اور زیادہ سے زیادہ دوستوں کو بتائیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ مجھے سننے کے لیے۔ میں الطاف حسین حالی۔ میرے عزیز دوستوں، اگر آپ نے ہماری پچھلی ویڈیو نہیں دیکھی تو ضرور دیکھیں، اس میں نے دل سے کہی ہوئی بہت سی خوبصورت شاعری پیش کی ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کے سامنے نئی غزلیں اور اشعار لے کر حاضر ہوا ہوں۔ امید ہے آپ انہیں پیار اور توجہ کے ساتھ سنیں گے۔
जैसे मुझे ये अशार कहते हुए सुकून और खुशी मिलती है, वैसे ही आपको सुनकर लुत्फ आएगा। सुनिए, अर्ज किया है ये तकिया तेरी अताओं पर, है ये तकिया तेरी अताओं पर, वही इसरार है खताओं पर। रहें ना आशना ज़माने से, रहें ना आशना ज़माने से, हक़ है तेरा ये आशनाओं पर। रह रवो बाखबर रहो के गुमा, रह रवो बाखबर रहो के गुमा, रहज़नी का है रहनुमाओं पर। उसके कूचे में हैं वो बेपरो बाल, उसके कूचे में हैं वो बेपरो बाल, उड़ते फिरते हैं जो हवाओं पर। है वो देर आशना तो ऐब है क्या, है वो देर आशना तो ऐब है क्या, मरते हैं हम उन्हीं अदाओं पर। शह सवारों पे बंद है जो राह, शह सवारों पे बंद है जो राह, वक्फ है यहाँ बरहना पाँव पर। नहीं मुनइम को उसकी बूंद नसीब, नहीं मुनइम को उसकी बूंद नसीब, मीह बरसता है जो गदाओं पर। नहीं महदूद बख्शिशें तेरी, नहीं महदूद बख्शिशें तेरी, जाहिदों पर नपार साओं पर। हक़ से दरख्वास्त अफ़्व की हाली, हक़ से दरख्वास्त अफ़्व की हाली, कीजिए किस मुँह से इन खताओं पर। अगर आपको मेरी शायरी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को बताएं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया मुझे सुनने के लिए। मैं अल्ताफ़ हुसैन हाली। मेरे अजीज़ दोस्तों, अगर आपने हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी तो ज़रूर देखें। उसमें मैंने दिल से कही हुई बहुत सी खूबसूरत शायरी पेश की है। आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने नई गज़लें और अशार लेकर हाजिर हुआ हूं। उम्मीद है आप इन्हें प्यार और तवज्जो के साथ सुनेंगे। जैसे मुझे ये अशार कहते हुए सुकून और खुशी मिलती है, वैसे ही आपको सुनकर लुत्फ आएगा। सुनिए, अर्ज किया है, हश्र तक या दिल शकीबा चाहिए, हश्र तक या दिल शकीबा चाहिए, कब मिलें दिलबर से देखा चाहिए। है तजल्ली भी निकाबे रूए यार, है तजल्ली भी निकाबे रूए यार, उसको किन आँखों से देखा चाहिए। गैर मुमकिन है न हो तासीर गम, गैर मुमकिन है न हो तासीर गम, हाले दिल फिर उसको लिखा चाहिए। है दिल अफगारों की दिलदारी ज़रूर, है दिल अफगारों की दिलदारी ज़रूर, गर नहीं उल्फत मुदारा चाहिए। है कुछ एक बाकी खलिश उम्मीद की, है कुछ एक बाकी खलिश उम्मीद की, ये भी मिट जाए तो फिर क्या चाहिए। दोस्तों की भी न हो परवाह जिसे, दोस्तों की भी न हो परवाह जिसे, बेनियाजी उसकी देखा चाहिए। भा गए हैं आपके अंदाज़ो नाज, भा गए हैं आपके अंदाज़ो नाज, कीजिए इग़माज़ जितना चाहिए। शेख है उनकी निगाह जादू भरी, शेख है उनकी निगाह जादू भरी, सोहबते रिंदा से बचना चाहिए। लग गई चुप हालिए रंजूर को, लग गई चुप हालिए रंजूर को, हाल उसका किस से पूछा चाहिए। अगर आपको मेरी शायरी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को बताएं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया मुझे सुनने के लिए। मैं अल्ताफ़ हुसैन हाली। मेरे अजीज़ दोस्तों, अगर आपने हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी तो ज़रूर देखें। उसमें मैंने दिल से कही हुई बहुत सी खूबसूरत शायरी पेश की है। आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने नई गज़लें और अशार लेकर हाजिर हुआ हूं। उम्मीद है आप इन्हें प्यार और तवज्जो के साथ सुनेंगे। जैसे मुझे ये अशार कहते हुए सुकून और खुशी मिलती है, वैसे ही आपको सुनकर लुत्फ आएगा। सुनिए, अर्ज किया है, घर है वहशत खेज और बस्ती उजाड़, घर है वहशत खेज और बस्ती उजाड़, हो गई एक एक घड़ी तुझ बिन पहाड़। आज तक कसरे अमल है ना तमाम, आज तक कसरे अमल है ना तमाम, बंध चुकी है बारहा खुल खुल के पाड़। है पहुँचना अपना चोटी तक मुहाल, है पहुँचना अपना चोटी तक मुहाल, ए तलब निकला बहुत ऊंचा पहाड़। खेलना आता है हमको भी शिकार, खेलना आता है हमको भी शिकार, पर नहीं जाहिद कोई टट्टी की आड़। दिल नहीं रोशन तो हैं किस काम के, दिल नहीं रोशन तो हैं किस काम के,
100 शबिस्ता में अगर रोशन है झाड़। ईद और नौरोज है सब दिल के साथ, ईद और नौरोज है सब दिल के साथ, दिल नहीं हाजिर तो दुनिया है उजाड़। खेत रस्ते पर है और रहरू सवार, खेत रस्ते पर है और रहरू सवार, कश्त है सरसब्ज और नीची है बाड़। बात वाइज की कोई पकड़ी गई, बात वाइज की कोई पकड़ी गई, इन दिनों कमतर है कुछ हम पर लताड़। तुमने हाली खोल कर नाहक जुबां, तुमने हाली खोल कर नाहक जुबां, कर लिया सारी खुदाई से बिगाड़। अगर आपको मेरी शायरी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को बताएं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया मुझे सुनने के लिए। मैं अल्ताफ हुसैन हाली। मेरे अजीज दोस्तों, अगर आपने हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी तो ज़रूर देखें। उसमें मैंने दिल से कही हुई बहुत सी खूबसूरत शायरी पेश की है। आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने नई गज़लें और अशार लेकर हाजिर हुआ हूं। उम्मीद है आप इन्हें प्यार और तवज्जो के साथ सुनेंगे। जैसे मुझे ये अशार कहते हुए सुकून और खुशी मिलती है, वैसे ही आपको सुनकर लुत्फ आएगा। सुनिए, अर्ज़ किया है। मैं तुम्हें गैर को मरने से अब इनकार नहीं, मैं तुम्हें गैर को मरने से अब इनकार नहीं, एक क़यामत है तेरे हाथ में तलवार नहीं। कुछ पता मंजिले मकसूद का पाया हमने, कुछ पता मंजिले मकसूद का पाया हमने, जब ये जाना कि हमें ताकत रफ्तार नहीं। चश्मे बद दूर बहुत फिरते हैं अग़यार के साथ, चश्मे बद दूर बहुत फिरते हैं अग़यार के साथ, गैरत इश्क से अब तक वो खबरदार नहीं। हो चुका नाज उठाने में है गो काम तमाम, हो चुका नाज उठाने में है गो काम तमाम, लिल्लहिल हम्द के बाहम कोई तकरार नहीं। मुद्दतों रश्क ने अग़यार से मिलने न दिया, मुद्दतों रश्क ने अग़यार से मिलने न दिया, दिल ने आखिर ये दिया हुक्म कि कुछ आर नहीं। असल मकसूद का हर चीज़ में मिलता है पता, असल मकसूद का हर चीज़ में मिलता है पता, वरना हम और किसी शय के तलबगार नहीं। बात जो दिल में छुपाते नहीं बनती हाली, बात जो दिल में छुपाते नहीं बनती हाली, सख्त मुश्किल है कि वो काबिल इजहार नहीं। अगर आपको मेरी शायरी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को बताएं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया मुझे सुनने के लिए। मैं अल्ताफ हुसैन हाली। मेरे अजीज दोस्तों, अगर आपने हमारी पिछली वीडियो नहीं देखी तो ज़रूर देखें। उसमें मैंने दिल से कही हुई बहुत सी खूबसूरत शायरी पेश की है। आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने नई गज़लें और अशार लेकर हाजिर हुआ हूं। उम्मीद है आप इन्हें प्यार और तवज्जो के साथ सुनेंगे। जैसे मुझे ये अशार कहते हुए सुकून और खुशी मिलती है, वैसे ही आपको सुनकर लुत्फ आएगा। सुनिए, अर्ज़ किया है। इश्क को तरके जुनूं से क्या गर्ज, इश्क को तरके जुनूं से क्या गर्ज, चरखे गर्दां को सुकून से क्या गर्ज। दिल में है ए खिज़्र गर सिद्क़े तलब, दिल में है ए खिज़्र गर सिद्क़े तलब, राह रवों को रहनुमू से क्या गर्ज। हाजियो है हमको घर वाले से काम, हाजियो है हमको घर वाले से काम, घर के मेहराब व सुतों से क्या गर्ज। गुनगुनाकर आप रो पड़ते हैं जो, गुनगुनाकर आप रो पड़ते हैं जो, उनको चंगो अरगनू से क्या गर्ज। नेक कहना नेक जिसको देखना, नेक कहना नेक जिसको देखना, हमको तफ्तीशे दरों से क्या गर्ज। दोस्त हैं जब ज़ख्म दिल से बेखबर, दोस्त हैं जब ज़ख्म दिल से बेखबर, उनको अपने अश्क खून से क्या गर्ज। इश्क से है मुजतनिब ज़ाहिद अबस, इश्क से है मुजतनिब ज़ाहिद अबस, शेर को सैदे ज़बूं से क्या गर्ज। कर चुका जब शेख तस्खीरे क़ुलूब, कर चुका जब शेख तस्खीरे क़ुलूब, अब उसे दुनियाए दूं से क्या गर्ज। आए हो हाली पे तस्लीम या, आए हो हाली पे तस्लीम या, आपको चूनों चुगों से क्या गर्ज। अगर आपको मेरी शायरी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को बताएं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया मुझे सुनने के लिए।